अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे उर्दू ज़बान की 5वीं किताब का सबक नंबर 54 और पाठ का नाम है ख्वाब राहत। ख्वाब राहत। तो वीडियो का आप पूरा ज़रूर देखिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए। हमारे चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर भी कीजिए। और आपने अभी तक हमारी पिछली वीडियो नहीं देखी हो तो उनका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, वहाँ से आप पिछली सारी वीडियो देख सकते हैं। या फिर आप हमारे चैनल पर जाकर प्लेलिस्ट पर जाकर भी पिछली सारी वीडियो देख सकते हैं, जो कि हमने अलग अलग पारे की अलग अलग प्लेलिस्ट बना रखी है, तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। तो वीडियो को एक बार पूरा ज़रूर देखिए और वीडियो को लाइक से सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलिए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख्वाब राहत। ए नींद नमूना कयामत, तूने हमें आँख से दिखाया। तू आई हुई हवास बेकार, क्या जाने तूने क्या सुंघाया। जिस वक्त उतर गई घटासी, आँख का चिराग टमटमाया। फिर छूट गई हमें जहाँ में, फिर छोड़ गई हमें जहाँ में, फिर जेस्त का जायका चखाया। पाया तो कहाँ तुझे न देखा, देखा तो कहीं तुझे न पाया। है तेरी अजीब हुक्मरानी, दुनिया की पलट गई है काया। रन में फौजों को पछाड़ा, बन में शेरों को जा दबाया। देकान को खेत में किया चेत, वो खेत को गीदड़ों ने खाया। रेत की खबर नहीं कहीं है, चरवाहे को घास पर लिटाया। लेने को दरख्त पे बसेरा, चिड़ियों ने परों में सर छिपाया। ढूरों ने भी छोड़ दी जिगारली, चुप हैं नहीं कान तक हिलाया। जब चोर की आँख में समाई, उसने चोरी से जी चुराया। रहजन की भी राह बाट मारी, राहगीर को खौफ से बचाया। खुली हुई राह रोकी मंजिल, फैला के जो पाँव सनसनाया। पाँव को दिया है तूने आराम, बच्चों को थपक थपक सुलाया। रोते रोते झपक गई आँख, झूले में झुला रही है दाया। बेगम मलका गरीब बुढ़िया, तेरा आना सभी को भाया। गम दूर हुआ तड़क गधा का। बोली है न झूली है न जो नबडी का साया। पेड़ी से रकाना हथकड़ी से, महबूस को कैद से छुड़ाया। शाहों की भी करो फर मिटा दी, ने ताज न तख्त ने रियाया।
زرین پر دے نہ فرش محمل، زرین پر دے نہ فرش محمل، دیوار ہے غم سجایا، جب سو گئی ہو گئی برابر، کب شاہ گدا میں فرق پایا، زج کے بھی حواس ہیں معطل، فیصل ہوئے قصہ و ضائع، ٹھنڈا ہوا تاجروں کا بازار، سودے کا معاملہ چکایا ہے، نقد کہاں کدھر گئے نوٹ، ساہوکاروں کو جب بنایا، لالا کو نہیں رہی ذرا سود، کتنا ہے وصول کیا بقایا، لیکھا جوکھا ہوا برابر، کیا ڈیوڈا اور کیا سوایا، بنیوں کا الٹ گیا ہے پتھر، روکڑ ہے نہ جنس ہے نہ مایا، بیمار کی آنکھ لگ گئی ہے، دکھ درد کا قریب سب مٹایا، کچھ ہوش نہیں ہے ڈاکٹر کو، پلٹس لگے زخم پر کی پایا، اوسان نہیں حکیم جی کو، کیا نیند نے لخلخا سونگھایا، تبریب پلائے کی محمل ہیں، سب بھول گئے کیا کرایا، تعریف نہ کر سکے مہندس، کیا شکل ہے قائم الجوایا، جغرافیہ داں کی راہ گم ہے، لنکا ہے کدھر کدھر ملایا، کچھ یاد نہیں مورکھوں کو کیا کیا بروئے کار آیا، بھولا ہے کتاب تعلیم علم، الٹا تو نے سبق پڑھایا، اطرب کی عجیب گت بنائی، گھٹ راگ جہاں کا بھلایا، عابد زاہد فقیر جوگی، صوفی کا بھی ہوئی کیا صفایا، جھونکا نہیں قافلہ تیری کا، ہر چند جہاز ڈگمگایا، جیتے نہیں ریل کے مسافر، انجن نے ہزار گل مچایا، باقی نہ رہا کوئی تردر، جھگڑوں میں تھا جان کو کھپایا، سب مشکلیں ہو گئے فراموش، اپنا ہی رہا نہ کچھ پرایا، دنیا کی خبر نہ دین کا ہوش، کیا شاگرد بیہودی پلایا، تو نے کیا نیند کا مسلط، قدرت ہے تیری بڑی خدایا۔